हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की ये वीडियो एक ऐसे मुल्क के बारे में है जिसे जंगी सरजमीन कहा जाता है, क्योंकि इस सरजमीन पर ईरानियों, यूनानियों, अरबों, तुर्कों, मंगोलों, बरतानवियों, रूसियों और अमरीकियों के हमले होते रहे और आज तक इस मुल्क में हमेशा जंग ही चली आई है। मगर इस मुल्क को आज तक ना तो कोई जीत सका है और ना ही इस पर कोई अपना कब्जा जमा सका। इस मुल्क ने बड़ी बड़ी सुपर पावर्स ताकतों के भी घुटने टिकवा दिए हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ के गैरतमंद लोगों ने कभी भी बैरूनी ताकतों को कबूल नहीं किया। इसके अलावा इस मुल्क में सबसे ज्यादा अफयूम की काश्त भी की जाती है और इस मुल्क में रहने वाले लोगों का दूध जलेबी से बड़ा गहरा रिश्ता है और इस मुल्क में नया साल मार्च के महीने में मनाया जाता है। इस मुल्क के मजीद और दिलचस्प हैरत अंगेज हकाइक को जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। बरे-आज़म एशिया में मौजूद एक हैरत अंगेज जुग्राफिये पर बसा हुआ ये मुल्क जिसका नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान है। ये मुल्क चारों तरफ से खुश्की और पहाड़ों से घिरा हुआ है। अफगानिस्तान का कुल रकबा 6,52,237 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से दुनिया में 40वें नंबर पर मौजूद है। अफगानिस्तान की कुल आबादी 3.5 करोड़ लोगों पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से दुनिया में 39वें नंबर पर शुमार किया जाता है। अफगानिस्तान के हमसाया ममालिक में पाकिस्तान, ईरान, तुर्कमानिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और चाइना जैसे ममालिक शामिल हैं। अफगानिस्तान में 34% लोग शहरों जबकि 66% लोग देहातों में आबाद हैं। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत का नाम काबुल सिटी है जो कि यहाँ का सबसे बड़ा और खूबसूरत तरीन शहर है। अफगानिस्तान की कौमी जुबानों में फारसी, दरी और पश्तो जैसी जुबानें शामिल हैं। अफगानिस्तान का सबसे बड़ा और सरकारी मजहब इस्लाम है और यहाँ पर 99% लोग मुसलमान हैं जबकि 1% में दीगर मज़ाहिब के मानने वाले लोग भी इस मुल्क में आबाद हैं। अफगानिस्तान में मुख्तलिफ नस्लों से ताल्लुक रखने वाले लोग भी बसते हैं जिनमें 60% पश्तून, 28% ताजिक, 5% उज़्बेक और 3% हज़ारा नस्ल के लोग शामिल हैं। अफगानिस्तान वो मुल्क है जो चारों तरफ से खुश्की में घिरा हुआ है। इस मुल्क को लैंड लॉक कंट्री भी कहा जाता है क्योंकि इस मुल्क को कोई भी समंदर नहीं लगता और इसी वजह से यहाँ पर पानी की बहुत कमी है। अफगानिस्तान अपनी तिजारत भी पाकिस्तानी और ईरानी बंदरगाहों के जरिए ही करता है। अफगानिस्तान में वसीओ अरीज रकबे पर बुलंदो बाला पहाड़ और चोटियां भी मौजूद हैं जो कि सिलसिला हिंदुकश कहलाती हैं। अफगानिस्तान दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है क्योंकि सदियों से चली आ रही जंगों ने इस खूबसूरत सरजमीन का नक्शा ही बिगाड़ कर रख दिया है। ये मुल्क मुख्तलिफ ताकतों का निशाना बनता चला गया। कभी इस मुल्क को दहशतगर्द तो कभी दहशतगर्दी की नगरी से जोड़कर इस पर जंगे मुसल्लत कर दी गयी। कभी रूस तो कभी अमेरिका ने इस पर अपना कब्जा बनाए रखने की वजह से यहाँ पर बहुत से लोगों का कत्ले आम भी किया और पिछले 20 सालों से अमेरिका समेत 10 ममालिक ने मिलकर अफगानिस्तान पर जंग मुसल्लत करके रखी हुई थी। मगर आज तक सबको सिर्फ और सिर्फ नाकामी, रुसवाई और शर्मिंदगी के सिवा कुछ भी हासिल नहीं हुआ क्योंकि यहाँ के गैरतमंद मुजाहिदीन ने इन सब बैरूनी ताकतों को नाको चने चबवा दिए और आज अमेरिका जैसी सुपर पावर भी दुम दबाकर यहाँ से भाग निकली है। इस मुल्क में तेल और गैस जैसे वसी ज़खायर तो मौजूद नहीं है मगर इस मुल्क का जुग्राफिया बहुत अहमियत का हामिल है क्योंकि अफगानिस्तान जनूबी एशिया और वस्ती एशिया में एक पुल की हैसियत से मौजूद है। अफगानिस्तान का शुमाली इलाका इंतहाई खूबसूरत तरीन है और अफगानिस्तान में 4 दरिया बहते हैं। अगर अफगानिस्तान की तारीख पर नजर दौड़ाई जाए तो 2000 साल कबले मसीह में आर्यों ने यहाँ पर आबादकारियाँ शुरू की थी मगर कुछ ही अरसे बाद फारसियों ने इन्हें यहाँ से मार भगाया था और खुद यहाँ पर काबिज हो गए। इसके बाद सिकंदर आजम ने इस पर अपना कब्जा कर लिया और इसके बाद ये मुल्क मंगोलों के पास और फिर सासानियों के कब्जे में चला गया
اور ایک بار پھر سے فارسیوں نے ساسانیوں کو شکست دے کر اس خطے پر اپنا قبضہ کر لیا۔ 998 عیسوی میں یہ ملک ایک بار پھر سے ایرانیوں سے محمود غزنوی نے اپنے قبضے میں لے لیا، اور پھر یہ غزنویوں سے غوریوں اور غوریوں سے چنگیز خان یعنی منگولوں کے قبضے میں چلا گیا، جنہوں نے یہاں کے کئی شہروں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، اور آج تک یہ ملک انہی وجوہات کی بنا پر تقسیم در تقسیم ہے۔ اس سرزمین پر ایرانیوں، یونانیوں، عربوں، ترکوں، منگولوں، برطانویوں، روسیوں اور امریکیوں نے اپنے قبضے جمانے کے لیے یہاں کے لوگوں کے ساتھ خون کی ہولیاں کھیلی، مگر آج تک کوئی بھی اس خطے پر اپنا قبضہ نہ جما سکا۔ بات افغانستان کے دلچسپ حقائق کی جائے تو یہاں کی معیشت کا انحصار زراعت اور مال مویشی پر ہے، مگر افغانستان کا 10% رقبہ ہی صرف کاشتکاری کے قابل ہے، اور یہاں پر صرف 1% رقبے پر ہی کاشتکاری کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر افیون کی کاشت سب سے زیادہ کی جاتی ہے۔ افغانستان قدرتی معدنیات سے بھی مالا مال ہے، کیونکہ یہاں پر سونے، چاندی، کوئلے، تانبے، کانسی، لوہے اور قیمتی پتھروں کے بے شمار قیمتی ذخائر موجود ہیں۔ افغانستان کا موسم سردی اور گرمی دو طرح کے موسموں پر مشتمل ہے، اور یہاں پر سردی اور گرمی دونوں ہی شدید قسم کی ہوتی ہے۔ افغانستان کے کابل شہر میں 3 ماہ تک برف باری رہتی ہے، جبکہ جلال آباد میں موسم انتہائی گرم اور بارشیں زیادہ ہوتی ہیں۔ افغانستان میں بہت سے عمدہ قسم کے پھل بھی پائے جاتے ہیں، جن میں سر فہرست انگور، سردا، گرما اور سیب کثرت سے پیدا کیے جاتے ہیں، اور یہی پھل بیرون ممالک میں ایکسپورٹ بھی کیے جاتے ہیں۔ افغانستان کے 90% لوگوں کے پاس موبائل فونز ہیں، جبکہ یہاں پر کئی علاقوں میں آج بھی بجلی کی قلت ہے۔ افغانستان میں لٹریسی ریٹ بہت زیادہ لو ہے، اور یہاں پر تعلیم کی بھی بہت کمی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر 15 سال کی عمر میں ہی شادیاں کر دی جاتی ہیں۔ افغانستان کے نیشنل سپورٹ کا نام بزکشی ہے، جو کہ افغانستان کا سب سے مقبول ترین کھیل ہے۔ یہ کھیل پولو جیسا ہی ہے، اور یہ کھیل گھوڑوں پر بیٹھ کر ہی کھیلا جاتا ہے۔ یہاں کی دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں کے لوگ ناشتہ دودھ جلیبی سے کرتے ہیں۔ افغانستان میں نیا سال 1 جنوری نہیں بلکہ 23 مارچ کو منایا جاتا ہے، جو کہ بسنت کا پہلا دن مانا جاتا ہے۔ افغانستان میں بہت سی گھومنے پھرنے لائق جگہیں بھی موجود ہیں، جن میں یہاں کا ایک شہر جس کا نام قندھار سٹی ہے، یہ افغانستان کا سب سے خوبصورت شہر کہلاتا ہے۔ یہاں پر خوبصورت پہاڑوں کا نظارہ اتنا دلکش ہے کہ اسے بھول پانا ناممکن ہے۔ یہاں پر ہر طرف قدرتی حسن کی بہار نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر مزار شریف میں ایک خوبصورت نیلے رنگ کی مسجد بھی موجود ہے۔ یہ انتہائی خوبصورت اور فن تعمیر کی عکاسی کرتی نظر آتی ہے، اور بہت سے ٹورسٹ اس جگہ کو وزٹ کرنے کے لیے یہاں پر آتے ہیں۔ اس کے بعد جلال آباد شہر، جس کو تاریخی شہر کا درجہ حاصل ہے۔ یہاں کی دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں کے گھر اور دیواریں اور سب کچھ رنگ برنگا ہی نظر آتا ہے۔ یہ افغانستان کی ٹھنڈی جگہوں میں شمار کی جاتی ہے، اور یہاں پر برف باری کا نظارہ ہی الگ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ افغانستان کی ایک اور جگہ جس کا نام سمنگن ہے، یہ جگہ بہت سے حیرت انگیز غاروں کی وجہ سے پوری دنیا میں اپنی شہرت رکھتی ہے، اور افغانستان میں سب سے زیادہ ٹورسٹ اسی جگہ پر وزٹ کرنے آتے ہیں۔ یہاں پر ایسی غاریں موجود ہیں کہ دیکھنے والے حیرت میں ڈوب جاتے ہیں کہ نہ جانے ہزاروں سال پہلے پہاڑوں کو کاٹ کر کیسے ان غاروں کو بنایا گیا تھا۔ اگر آپ بھی افغانستان کی سیر کو جاتے ہیں تو اس جگہ کا وزٹ ضرور کیجئے گا، کیونکہ یہ جگہ واقعی ہی بہت کمال کی ہے۔ افغانستان کی کرنسی کو افغانی کہا جاتا ہے، اور یہاں پر دوسری بڑی کرنسی US ڈالر ہے۔ تو دوستو، کیسا لگا آپ کو افغانستان؟ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔